अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज आपको एक कुछ हैरान कुन बड़ी अजीब सी एक बात बताने वाला हूँ। आपने इबादत गाहें तो बहुत देखी होंगी, मुसलमानों की भी, ईसाइयों की भी, और बहुत सारे हिंदुओं की भी। मंदिर होता है, गिरजाघर होता है, गुरुद्वारा होता है सिखों का। लेकिन आज एक ऐसी इबादतगाह के बारे में मैं आपको बताना जा रहा हूँ जो कि इंसानी हड्डियों से सजाई गई है, जिसमें इंसानी खोपड़ियाँ, इंसानी लाशें और इंसानी जिस्म की हड्डियाँ उसकी दीवारों पर लगाई गई हैं और उसको सजाया गया है। तो अब ये सवाल पैदा होता है कि ये कैसे हो सकता है। लेकिन नाज़रीन, बात ऐसा है कि ये दुनिया बहुत बड़ी है। अल्लाह ताला की ज़ात पाक के बहुत सारे राज हैं, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो इंसान ने ही सर अंजाम दिए हैं, लेकिन दूसरे इंसान जो उसे देखते हैं, सुनते हैं, उनकी समझ से वो बात बालातर होती है कि ये किसी ने क्यों किया और किस लिहाज से किया। खैर, ये जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ कि इबादतगाह बनी है और इंसानी खोपड़ियों से, उसके पीछे एक बहुत बड़ा राज है नाज़रीन, वो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। कपिला दोस ओस या फिर खोपड़ियों का चपेल, जो कि एवरा नामी पुर्तगाली कस्बे में वाक़ है। इसके मशहूर होने की वजह इसका फ़न तमीर, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि इंसानी हड्डियाँ, इंसानी खोपड़ियाँ और इंसानी लाशें जो कि उसके अंदर चुनी गई हैं, उसकी दीवारों पर सजाई गई हैं और लाशें उसके अंदर लटक भी रही हैं। ये जगह तारीख़ में सबसे ज़्यादा उस कस्बे में सर्च की जाने वाली जगह है। यानी उस कस्बे में लोग, जो आने जाने वाले लोग हैं, सबसे ज़्यादा इसी जगह पे जाना पसंद करते हैं और देखते हैं कि ये कैसा है। नाज़रीन, तारीख़ में अगर हम थोड़े से पीछे चले जाएं, ये 16वीं सदी का वाक़या है, जब सलेबी जंगें अरूज पर थीं। ये चर्च पोप फ्रांसिस के रॉयल चर्च के तहत आ रहा था। इस चपेल की बुनियाद फ्रांसिस्कन राहबों के मजहबी आर्डर के तहत रखी गई थी और इस चपेल की अंदरूनी दीवारों को काफ़ी मुनफरिद चीज़, जो मैं आपको बता चुका हूँ, इंसानी हड्डियों और खोपड़ियों से सजाया गया। 16वीं सदी में एवरा नामी कस्बा एक कब्रिस्तान हुआ करता था, और सिर्फ एक कब्रिस्तान नहीं था नाजरीन, यहाँ पे को 42 से 43 कब्रिस्तान मौजूद थे। इतनी ज़्यादा कब्रिस्तानों की मौजूदगी नाजरीन, ज़ाहिर है एक कब्रिस्तान, फिर 2, फिर 3 कब्रिस्तान हम देखते रहते हैं कितने बड़े बड़े होते हैं। तो वो बहुत ज़्यादा ज़मीन का हिस्सा जो है वो घेरे हुए थी, और वो जो उसको नकारा बना रहे थे, जो इंसानों को इस्तेमाल में नहीं थी। ज़ाहिर है वहाँ कब्रें थी, तो वहाँ पे कुछ और काम तो हो नहीं सकता था। तो वहाँ के कुछ लोगों ने सोचा कि क्यों ना इन कब्रिस्तानों को ख़त्म करके इस ज़मीन को किसी इस्तेमाल में लाया जाए, यानी या खेती बड़ी कर दी जाए, या यहाँ पे घर बना लिए, या कुछ भी, यानी जो इंसान की फलाह के लिए कोई काम किया जाए। तो लेकिन वहाँ के जो फ्रांसिस्कन राहब थे, वो इस जगह को कुछ और, इस जगह के बारे में कोई, यहाँ पे क्यों ना इस ज़मीन को कहीं काम में लाया जाए। तो कुछ लोगों के ज़हन में ये बात आई, कुछ लोगों ने ये मशवरा दिया कि क्यों ना इन हड्डियों को निकाल कर दोबारा से कहीं दफना दिया जाए, क्योंकि उस वक्त कुछ लोगों का अकीदा ये था कि अगर किसी मुर्दे को 2 बार दफना दिया जाए तो वो अज़ली सज़ाओं से बच सकता है। मतलब हमारे मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक ये है कि हमें बरोज़े क़यामत दोबारा उठाया जाएगा और हमारी सज़ा और जज़ा का फ़ैसला होगा। फिर किसी को जन्नत तो किसी को दोज़ख नसीब होगी। कुछ और सोच रहे थे, फ्रांसिस्कन राहब थे, उनके ज़हन में कोई नई बात चल रही थी। उन लोगों ने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा चपेल बनाया जाए जिसे इंसानी हड्डियों से सजाया जाए। वो ऐसा इसलिए भी करना चाह रहे थे ताकि वहाँ जो लोग आएंगे, जो उस चपेल को विज़िट करेंगे, उनको इस चीज़ का एहसास होगा कि इंसानी ज़िंदगी फ़ानी है, ये ख़त्म हो जाने वाली है, ये हमेशा के लिए नहीं है। तो नाज़रीन, उन दिनों एक काउंटर रिफॉर्मेशन नामी तहरीक बड़ी अरूज पर थी, और जो वो फ्रांसिस्कन राहब हैं वो इस तहरीक से ज़्यादा खुश नहीं थे। ये तहरीक रोमी कलीसिया की तरफ से शुरू की गई थी, जिसका अवलीन मकसद ये था कि प्रोटेस्टेंट कलीसिया की तरफ से जो इस्लाहात करके मज़हब की शक्ल बदली गई थी, उनको ख़त्म करके ऐसी इस्लाहात की जाए जो कि इनका मुतबादिल बन के तमाम मजहबी सरगर्मियों को वापस ले आएँ। फ्रांसिस्कन राहबों ने ऐसे नादिर मौके को हाथ से जाने नहीं दिया, और इन इस्लाहात की आड़ में उन्होंने तमाम कब्रिस्तानों को खुदवाना शुरू किया ताकि इनमें मौजूद ढांचों को निशान इबरत बना दिया जाए। लोग इस चपेल को दूर दूर से, ज़ाहिर है जब लोग सुनेंगे कि कैसी चपेल बनाई गई है जहाँ पे इंसानी हड्डियाँ और इंसानी ढांचे लटक रहे हैं, तो ज़ाहिर है लोगों के मन में ख्याल आता है कि क्यों ना वो जाके जगह विज़िट की जाए। तो इस तरह उनका वो मकसद ही पूरा जाता है कि लोग आएंगे और देखेंगे और उनको इंसानी ज़िंदगी के फ़ानी होने का एहसास होगा। अब नाज़रीन, एक सवाल और आता है कि इस चपेल के बनाने का ख्याल कहाँ से लिया गया। ज़ाहिर है इंसान जो भी काम करता है उसके पीछे कोई इंस्पिरेशन होती है, कोई वजह होती है, कोई कारण होता है। तो नाज़रीन, कपिला दोस ओस का बुनियादी ख्याल सीन बर्नार्डिनो एलियोसा नामी चर्च, जो कि मिलान इटली में वाक़ है, वहाँ से लिया गया था। ये चर्च अपने गुरुस्तान की वजह से मशहूर था।
سو کیپلا دوس اوس کی تعمیر کے لیے 5000 لاشوں کو نکالا گیا ناظرین، اور انہیں فرانسیسکنز نے چپیل کی دیواروں کو سجانے کے لیے استعمال کیا۔ کچھ روایت کے مطابق یہ لاشیں مسلمانوں کی تھیں، کچھ روایت یہ کہتی ہیں کہ یہ ان سپاہیوں کی لاشیں تھیں جو کہ وہاں پہ مختلف جنگوں میں شہید ہونے والے سپاہیوں کو وہاں دفنا دیا گیا تھا۔ ناظرین ایک اور روایت جو اس کے بارے میں آتی ہے ان لاشوں کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ یہ جو لاشیں ہیں یہ کسی بیماری سے مرنے والے لوگوں کی ہیں جن کو وہاں دفنا دیا گیا تھا، کوئی کسی قسم کی بیماری جیسے خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے، جیسا آج کل کرونا وائرس ہے بہت سارے لوگ مر رہے ہیں اس سے، تو اسی طرح کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ کسی بیماری سے لوگ مرے تھے تو ان کو یہاں دفن کیا گیا تھا، لیکن ان لاشوں کی جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس گاؤں میں جو عام لوگ رہتے تھے جن کو پرانے وقتوں میں وہاں دفنایا گیا تھا وہ ان لوگوں کی لاشیں تھیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اس چپیل کی ایک خاص بات وہاں پہ لٹکتی ہوئی 2 لاشیں ہیں، یہ ان میں سے ایک نوجوان انسان اور دوسری کسی بچے کی ہے۔ اب ان 2 لاشوں کے بارے میں بھی لوگوں کی مختلف کہاوتیں ہیں، مختلف حکایتیں ہیں۔ کچھ روایت کے مطابق یہ لاش ایک ماں اور بچے کی ہے، وہ بچہ بہت زیادہ خوبصورت تھا جو وہاں پہ اٹکیلیاں کرتا تھا، کھیلتا تھا، تو ایک کوئی عام آدمی تھا وہ ذرا جلس جیسے کچھ لوگ ذرا تقریب کاری طبیعت کے ہوتے ہیں، اسے وہ چیز ٹھیک نہیں لگی، اسے وہ بچہ اور اس کی ماں اور ان کا خوش رہنا ایسے پسند نہیں آیا، جلس ہوا، اس نے ان پہ جادو کر دیا اور ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اب ان کی لاشوں کو دفنایا بھی نہیں گیا اور وہ بے یار و مددگار وہاں پڑی رہی اور پھر وہاں سے اٹھا کے ان کو یہاں پہ جناب چپیل میں لٹکا دیا گیا۔ ایک تو یہ حکایت ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ باپ اور بیٹے کی لاش ہے، باپ جو کہ بدکار تھا اس پر کسی عورت نے جادو کر دیا تھا اور پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، وہ ایسے پڑے رہے اور ان کو اٹھا کے پھر جناب چپیل میں لٹکا دیا گیا۔ موت کے بعد ان کی لاشوں کو قبرستان میں دفنانے کی بھی اجازت نہیں دی گئی، اور چونکہ وہ وہاں پڑے ہوئے تھے تو ان کو اٹھا کے یہاں لٹکا دیا گیا۔ ناظرین اگر ہم دیکھیں آج کل پوری دنیا میں بھی کوئی بھی مذہب لے لیں، کوئی بھی معاشرہ لے لیں، ہر معاشرے میں یہ مسائل بہت عام ہیں کہ یہاں پہ جادو ہو گیا یہ وہ، تو یہ ایک عام ہے۔ اسی طرح یورپ میں بھی، یورپ کا جو ہسٹری ہے، تاریخ ہے، وہ ایسے ہزاروں سچی جھوٹی کہانیوں سے بھری پڑی ہے۔ لیکن ناظرین اس پورے واقعے میں ایک بات جو وہاں پہ کوٹ کی گئی ہے، لکھی گئی ہے، وہ مجھے بہت ہارٹ ٹچنگ لگی، مجھے بہت اچھی لگی۔ وہ بات یہ ہے کہ یہ ہماری ہڈیاں ہیں، یہ تمہاری ہڈیوں کا انتظار کر رہی ہیں۔ ناظرین اس بات سے ہمیں اپنی زندگی کے فانی ہونے کا اندازہ ہوتا ہے، اس لیے ایک سبق ملتا ہے کہ زندگی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے عطا کی ہے تو مر جانا ہے ایک نہ ایک دن۔ ہمیں چاہیے کہ کسی کے کام آ جائیں، کسی کے لیے اچھا کر جائیں تاکہ مرنے کے بعد کوئی ہمیں اچھے لفظوں سے یاد کرے۔ یہ دنیا کا ناظرین واحد چپیل نہیں ہے جو انسانی ہڈیوں سے سجایا گیا، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے چپیل ہیں۔ اس کے علاوہ اسی قصبے کے ساؤتھ میں ایک اور چپیل ہے جس کو راہبوں کی کھوپڑی سے سجایا گیا ہے۔ تو ناظرین آج کے دن کے لیے میں کہتا ہوں یہ جو ایک فکرہ ہے کہ ہماری ہڈیاں ہیں تمہاری ہڈیوں کا انتظار کر رہی ہیں، ناظرین ہمارے سیکھنے کے لیے بہت بڑی بات ہے، ہمیں ان باتوں سے سیکھنا چاہیے۔ اور ناظرین اس ویڈیو کے اینڈ پہ میں ایک میسج دینا چاہوں گا۔ عام طور پہ میں جو ہمارے معاشرے میں ایک چیز بہت نوٹس کرتا ہوں، ہمارے بچوں کی جو تربیت ہے، ناظرین میں نے کئی بار نوٹس کیا ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ کتابوں سے اتنا نہیں سیکھتے جتنا ہم لوگوں سے سیکھتے ہیں۔ تو پلیز اپنے بچوں کے لیے ایک اچھا رول ماڈل بنے تاکہ وہ ایک اچھی زندگی گزار سکیں اور ان کی سوچ پازیٹیو ہو۔ تھینک یو ویری مچ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں دے سکتے ہیں، شیئر کریں، لائک کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے، ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیے۔ السلام علیکم۔